अस्सलाम वालेकुम। सेवियर चैनल पर खुश आमदीद। मैं आपका मुअल्लिम मोहम्मद राशिद अकरम मैथ के एक नए लेक्चर के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज हम 8वीं जमात के मैथ का पहला चैप्टर सेटों पर अवामल की मश्क 1.2 का कुछ हिस्सा करेंगे। लेकिन लेक्चर पर जाने से पहले मैं आपसे एक दरख्वास्त करता हूँ कि आप मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको टाइम पर मिलती रहे। चलें हम अपने लेक्चर की तरफ बढ़ते हैं। हम 8वीं जमात के रियाजी का यूनिट 1 सेटों पर अवामल कर रहे हैं। इसमें आज हम मश्क 1.2 हल करेंगे। मश्क 1.2 का सवाल नंबर 1 और सवाल नंबर 2 हल किया जाएगा। सवाल नंबर 1 के 2 जुज़ हैं, सवाल नंबर 2 के 4 जुज़ हैं। सवालात को हल करने से पहले हम इस मश्क के इन 2 सवालात को देखते हैं कि इनमें क्या पूछा गया है और हमें क्या करना है। सवाल नंबर 1 है पड़ताल करें और इसके 2 हिस्से हैं ए और बी। पहले हिस्से में उसने पूछा है ए यूनियन बी बराबर है बी यूनियन ए। इसको हमने वेरीफाई करना है, इसकी पड़ताल करनी है। और सवाल के दूसरे हिस्से में ए तकाते बी बराबर है बी तकाते ए, इसकी हमने पड़ताल करनी है, इसको हमने वेरीफाई करना है। इसके लिए उसने सेट ए और बी दिए हुए हैं नीचे, इन पर हमने ये अप्लाई करके देखना है। सवाल नंबर 2 भी पड़ताल करें हैं, ये भी हमने वेरीफाई करने हैं। ये 2 चीजें दी हुई हैं। पहले पार्ट में उसने दिया हुआ है एक्स यूनियन ब्रैकेट शुरू वाई यूनियन जेड ब्रैकेट बंद बराबर है ब्रैकेट शुरू एक्स यूनियन वाई ब्रैकेट बंद यूनियन जेड। और दूसरे पार्ट में उसने दिया हुआ है एक्स तकाते ब्रैकेट शुरू एक्स तकाते जेड बराबर है ब्रैकेट शुरू एक्स तकाते वाई तकाते जेड। इसके लिए भी उसने एक्स वाई जेड ये सेट नीचे दिए हुए हैं, इन पर हमने अप्लाई करके इनको प्रूव करना है। ये है यूनियन का कानून मुबादला, इसको हम समझेंगे फिर हम इस सवाल को हल करेंगे। ये है तकाते का कानून मुबादला, इसको भी हम समझेंगे। ये है यूनियन का कानून तलाज़म, इसको समझेंगे। ये है तकाते का कानून तलाज़म, इसको भी हम समझेंगे। तो मश्क पर जाने से पहले इन चारों कवानीन को समझना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले हम इन चारों कवानीन को समझेंगे, उसके बाद हम इन सवालात को हल करेंगे। सेटों का यूनियन हम इसको समझेंगे, सेटों का तकाते हम इसको समझेंगे। सेटों का तकाते और सेटों का यूनियन आप 7वीं जमात में पढ़ के आए हैं, लेकिन यहाँ पर इनका मुख्तसर तारफ दिया जाएगा ताकि आपको ये मशक समझने में आसानी रहे। इसके बाद हम देखेंगे यूनियन और तकाते के कवानीन मुबादला, इनको हम समझेंगे कि ये क्या होते हैं। उसके बाद हम यूनियन और तकाते कवानीन तलाज़म को समझेंगे कि ये क्या होते हैं। सेटों का यूनियन सेट ए और सेट बी से लिया गया ऐसा सेट जो सेट ए और बी दोनों के अरकान या मेंबरान पर मुश्तमिल हो, सेट ए और सेट बी का यूनियन कहलाता है। यूनियन सेट में कोई भी रुकन रिपीटेड नहीं होगा और इसे अलामती तौर पर यूं लिखते हैं ए यूनियन बी। ये यहाँ पर ये जो यू है दरमियान में दिया हुआ ए और बी के, ये यूनियन सेट की अलामत है। तो पहले तो इस तारीफ को समझें कि सेट ए और सेट बी के अरकान को मिलाकर हम एक तीसरा सेट बनाएंगे जो इन दोनों के अरकान पर मुश्तमिल होगा। और अगर एक रुकन ए में भी है और बी में भी मौजूद है तो हम उसको एक दफ़ा लिखेंगे, 2 दफ़ा नहीं लिखेंगे। मिसाल में यहाँ पे 2 सेट दिए गए हैं, इन दोनों के अरकान को मिलाकर एक तीसरा सेट बनाएंगे जिसको हम यूनियन सेट कहेंगे और उससे ए यूनियन बी लिखेंगे। जैसा कि ये लिखा हुआ है ए यूनियन बी। इसके अरकान देख लें 1 2 3 4 5 6 7 और 9। ये सारे के सारे अरकान ऊपर वाले दोनों सेटों के सारे अरकान हैं और फर्क सिर्फ ये है कि इसमें कोई रिपीटेड रुकन नहीं है। यानी ये जैसे ये एक इधर भी है एक इधर भी है, हमने यहाँ पर एक दफ़ा लिख दिया। 2 सिर्फ इधर है तो हमने यहाँ पर लिख दिया। 3 दोनों में है लेकिन हमने यहाँ पर एक दफ़ा लिख दिया। 4 सिर्फ इधर है, हमने यहाँ पर लिख दिया 4। 5 दोनों में है, इधर भी है इधर भी है, तो 5 हमने एक दफ़ा ही लिखा है क्योंकि रिपीटेड नहीं लिखना, हमने 2 बार नहीं लिखना कोई भी रुकन। 6 इधर है इधर नहीं है, हमने एक दफ़ा लिख दिया। 7 इधर है इधर नहीं, हमने एक दफ़ा लिख दिया। 9 इधर है और इधर नहीं है, लिहाजा हमने 9 भी इसमें शामिल कर दिया। तो ये वाला सेट जो हुआ ये ए यूनियन बी सेट हो गया, इसको हम ए और बी का यूनियन सेट कहेंगे। सेटों का तकाते, सेट ए और सेट बी से लिया गया ऐसा सेट जो सेट ए और सेट बी दोनों के मुश्तरक अरकान पर मुश्तमिल हो, वो सेट ए और सेट बी का तकाते कहलाता है। अगर दोनों सेटों में कोई भी रुकन मुश्तरक ना हो तो तकाते खाली सेट होगा और इसे अलामती तौर पर यूं लिखते हैं ए तकाते बी। ये जो आप अलामत देख रहे हैं उल्टे यू की, ये तकाते की अलामत है। अब इसको हम मिसाल के जरिए समझते हैं। ये मैंने 2 सेट दिए हैं ए और बी, इनमें आप हाईलाइटेड रुकन देख रहे हैं, 1 है 3 है 5 है, इधर भी 1 है 3 है 5 है, ये दोनों सेटों में मौजूद है। इन अरकान को मिलाकर जब हम एक सेट बनाएंगे तो उसको हम इन दोनों सेटों का तकाते सेट कहेंगे। ये नीचे देखें
یہاں پر اے تکاتے بی، اس میں 1 3 اور 5 یہ 3 رکن شامل ہے، یہ 3 رکن اے سیٹ میں بھی شامل ہیں اور بی سیٹ میں بھی شامل ہے، لہٰذا اس کو ہم اے تکاتے بی والے سیٹ میں ہم نے ان کو شامل کر دیا۔ یہاں سے ہمیں پتہ چلا کہ دونوں سیٹوں کے جو مشترک ارکان ہیں ان کو ملا کر جو سیٹ ہم بناتے ہیں اس کو ہم تکاتے سیٹ کہتے ہیں۔ یونین کا قانون مبادلہ، یونین کا قانون مبادلہ یہ آپ کے سامنے دیکھ رہے ہیں، اے یونین بی برابر ہے بی یونین اے، یہ یونین کا قانون مبادلہ ہے۔ اگر ہم اے کا یونین بی کے ساتھ لیتے ہیں تو وہی جواب ہوگا جو بی کا یونین اے کے ساتھ لینے سے آئے گا۔ دوسرے الفاظ میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ سیٹوں کی ترتیب بدلنے سے جواب پر کوئی فرق نہیں پڑے گا، جواب دونوں کا ہی برابر آئے گا۔ دوسرا تکاتے کا قانون مبادلہ، تکاتے کا قانون مبادلہ بھی اسی طرح سے ہی ہے۔ یہ دیکھیں اے تکاتے بی برابر ہے بی تکاتے اے، اس میں بھی اگر ہم پہلے اے سیٹ کو رکھ لیں اور بعد میں بی سے اس کا تکاتے لے لیں تو وہ برابر ہوگا پہلے اگر ہم بی سیٹ کو رکھتے ہیں اور بعد میں اے کا تکاتے لیتے ہیں، لیکن یہاں پر بھی آپ کو سمجھ آ رہی ہوگی کہ سیٹوں کی پوزیشن بدلنے سے ان کے جواب پر کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ یہ تکاتے کا قانون مبادلہ ہے۔ یونین کا قانون تلازم، یونین کا قانون تلازم آپ نیچے دیکھ رہے ہیں، اے یونین بی بریکٹ شروع بی یونین سی بریکٹ بند برابر ہے بریکٹ شروع اے یونین بی بریکٹ بند یونین سی۔ یونین کا قانون تلازم یہ ہے کہ اگر آپ پہلے بی اور سی کا یونین معلوم کرتے ہیں اور پھر اے کا یونین معلوم کرتے ہیں تو جواب وہی ہوگا جو پہلے اے یونین بی اور بعد میں یونین سی معلوم کرنے سے آئے گا، یعنی آپ پہلے ان دو کا یونین معلوم کر لیں یا ان دو کا یونین معلوم کر لیں، پھر آپ اے کا یونین معلوم کریں اور سی کا یونین معلوم کریں تو جواب پر کوئی فرق نہیں پڑے گا، دونوں کا جواب سیم ہوگا، دونوں کا جواب برابر ہوگا۔ یہ اس کو ہم یونین کا قانون تلازم کہتے ہیں۔ تکاتے کا قانون تلازم، تکاتے کا قانون تلازم بھی یہی ہے، اے تکاتے بریکٹ شروع بی تکاتے سی بریکٹ بند برابر ہے بریکٹ شروع اے تکاتے بی بریکٹ بند تکاتے سی، یعنی اس میں بھی وہ یہی بتانا چاہ رہا ہے کہ اگر ہم بی تکاتے سی پہلے معلوم کر لیتے ہیں اور بعد میں اس کا اے کے ساتھ تکاتے معلوم کر لیتے ہیں تو جواب وہی رہے گا جو ہم پہلے اے اور بی کا تکاتے معلوم کریں اور بعد میں سی کا تکاتے معلوم کریں، جواب پر کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اس کو وہ تکاتے کا قانون تلازم کہا جاتا ہے۔ اب ہم مشق کا سوال نمبر 1 پڑتال کریں، حل کرتے ہیں۔ اس کے دو پارٹ ہیں، اے یونین بی برابر ہے بی یونین اے، اور بی پارٹ ہے اس کا اے تکاتے بی اور بی تکاتے اے۔ تو پہلے پارٹ میں اس نے یونین کا قانون مبادلہ اس کی پڑتال کرنے کا ہمیں کہا ہے، اور دوسرے پارٹ میں اس نے تکاتے کے قانون مبادلہ کی پڑتال کرنے کا یا اس کو ویریفائی کرنے کا کہا ہے۔ سوال کا دوسرا جز دیکھتے ہیں جس میں اس نے 2 سیٹ دیے ہوئے ہیں۔ سیٹ اے جو ہے وہ 1 2 3 سے لے کر 15 تک مشتمل ہے قدرتی اعداد پر، اور سیٹ بی جو ہے وہ 6 8 10 سے لے کر 20 تک جفت اعداد پر مشتمل ہے۔ اب ہم اس میں پہلے اے یونین بی اور بی یونین اے یعنی یونین کا قانون مبادلہ کو ہم ویریفائی کریں گے، اس کی پڑتال کریں گے۔ تو پہلے ہم لیفٹ ہینڈ سائڈ لے لیتے ہیں اور اس کو حل کرتے ہیں۔ اے یونین بی، اے یونین بی ہم نے لکھا، اس کے بعد ہم نے اے کی جگہ پر اے والا سیٹ رکھ دیا اور بی کی جگہ پر بی والا سیٹ رکھ دیا، درمیان میں یونین کی علامت لگا دی۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ ان کا یونین کیا بنتا ہے۔ اب دیکھیں جب یہ 6 8 10 اور یہ 20 تک جفت اعداد ہیں، یہ اس میں بھی موجود ہیں لیکن اس میں سارے کے سارے موجود نہیں ہیں، اس میں صرف آئیں گے 2 4 6 8 10 12 اور 14، یہ اس میں آئیں گے اور باقی یہ ہیں 6 8 10 اور 20۔ ہم ان کو ملا کر ایک یونین سیٹ بنائیں گے جس میں اس کے تمام ارکان شامل ہوں گے اور اس کے بھی تمام ارکان شامل ہوں گے، لیکن کوئی بھی رکن 2 بار نہیں لکھیں گے۔ اب دیکھیں اس میں ہمارے پاس جو یونین سیٹ آیا اس میں 1 شامل ہے، 2 شامل ہے، 3 ہے، 4 ہے، 15 ہے، 15 تک سارے اعداد شامل ہیں، لیکن آگے 16 ہے، 17 نہیں ہے، 18 ہے، 19 نہیں ہے، 20 ہے۔ یہ 19 اور 17 اور 19 کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ یہ اس دونوں سیٹوں میں موجود نہیں ہے، اس لیے ہم ان کو نہیں لکھیں گے۔ تو ان کا جو یونین سیٹ ہے وہ یہ والا بنے گا۔ اب ہم رائٹ ہینڈ سائڈ کو دیکھتے ہیں۔
پہلے ہم نے بی یونین اے لکھا، اس کے بعد ہم نے بی کی جگہ پر بی والا سیٹ اور یونین کی علامت اور اے کی جگہ پر اے والا سیٹ رکھ دیا۔ اب دیکھیں کہ اس میں بھی وہی ہے کہ 6، 8، 10 اور 20 تک تمام جفت اعداد شامل ہیں، اور اس میں 1 سے لے کر 15 تک تمام قدرتی اعداد شامل ہیں۔ ان کا یونین سیٹ بنے گا 1 سے لے کر 15 تک تمام اعداد، اس کے بعد 16، اس کے بعد 18، اس کے بعد 20۔ ان میں 17 اور 19 شامل نہیں ہیں، کیونکہ 17 اور 19 دونوں سیٹوں میں شامل نہیں ہیں، اور اس لیے ہم نے ان کو اس میں شامل نہیں کیا، لہٰذا یہ ہمارے پاس آ گیا بی یونین اے والا سیٹ۔ اب دیکھیں کہ یہ والا سیٹ جو ہم نے پہلے اے یونین بی سے معلوم کیا ہے وہ اس سیٹ کے برابر ہے جو ہم نے بی یونین اے سے معلوم کیا ہے۔ ہمیں پتہ چلا کہ قانون کی لیفٹ ہینڈ سائڈ برابر ہے رائٹ ہینڈ سائڈ کے، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ثابت ہو گیا کہ اے یونین بی برابر ہے بی یونین اے کے۔ اب ہم اگلے حصے کو حل کرتے ہیں، تکاتے والے کو۔ اس میں بھی ہم پہلے لیفٹ ہینڈ سائڈ کو لیں گے، اس کا جواب نکالیں گے، اور پھر ہم رائٹ ہینڈ سائڈ کا جواب نکالیں گے۔ لیفٹ ہینڈ سائڈ ہم نے لے لی، اور اے تکاتے بی معلوم کرنے کے لیے ہم نے پہلے اے والے سیٹ کو اے کی جگہ پر لکھا اور تکاتے کی علامت لگا دی، اور پھر بی والے سیٹ کو بی کی جگہ پر لکھا۔ اس کے بعد ہم اس کا تکاتے معلوم کریں گے۔ ہم جانتے ہیں کہ تکاتے میں دونوں سیٹوں کے مشترک ارکان لکھے جائیں گے۔ اب دیکھیں یہاں سے 1 سے لے کر 15 تک تمام ارکان شامل ہیں اس سیٹ میں اے میں، لیکن جو بی سیٹ ہے اس میں جفت اعداد شامل ہے 6 سے لے کر 20 تک، تو ہمارے 6 سے لے کر 14 تک جو جفت اعداد ہیں وہ ہمارے تکاتے سیٹ میں شامل ہوں گے۔ دیکھ لیں 6، 8، 10، 12 اور 14، کیونکہ 14 کے بعد اس سیٹ میں کوئی جفت عدد نہیں ہے، لہٰذا ان کے ہم نے مشترک اعداد لینے تھے، تو یہاں تک یہ مشترک ہیں، آگے دونوں سیٹوں کے اعداد مشترک نہیں ہیں، تو جو مشترک تھے وہ ہم نے لکھ لیے ہیں۔ وہ کون سے ہیں؟ 6 ہے، 8 ہے، 10 ہے، 12 ہے اور 14 ہیں۔ اب ہم رائٹ ہینڈ سائڈ کو حل کریں گے۔ رائٹ ہینڈ سائڈ میں ہم نے بی تکاتے اے لکھا اور بی کی جگہ پر بی والا سیٹ لکھ دیا، پھر تکاتے کی علامت لگا دی، پھر اے کی جگہ پر اے والا سیٹ لکھ دیا۔ یہاں پر بھی آپ دیکھیں کہ یہ 6 سے لے کر 20 تک تمام جفت اعداد ہیں، اور یہ 1 سے لے کر 15 تک تمام قدرتی اعداد ہیں۔ اب دیکھیں یہاں پر 6، 8، 10، 12 اور 14 تک دونوں میں اعداد مشترک ہیں، اس کے بعد دونوں کے اعداد مشترک نہیں ہیں، لہٰذا ہم انہی کو ملا کر ایک سیٹ بنائیں گے جس کو ان کا تکاتے سیٹ کہیں گے۔ اس میں ہمارے ارکان آئے ہیں 6، 8، 10، 12 اور 14۔ اب یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں یہ جو ہمارے پاس جواب آیا ہے یہ اس کے برابر ہے، یعنی جو ہم نے اے تکاتے بی معلوم کیا ہے وہ بی تکاتے اے کے برابر ہے، لہٰذا ہمیں پتہ چلا کہ لیفٹ ہینڈ سائڈ جو ہے وہ رائٹ ہینڈ سائڈ کے برابر آ گئی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم نے ثابت کر دیا کہ اے تکاتے بی برابر ہوتا ہے بی تکاتے اے کے، یعنی سیٹوں کو آگے پیچھے کرنے سے ان کے تکاتے پر کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اب ہم سوال نمبر 2 کو دیکھیں گے۔ اس میں بھی اس نے کہا پڑتال کریں، اس کے بھی 2 حصے ہیں۔ پہلے حصے میں وہ یونین کا قانون تلازم ہے اس کو ویریفائی کرنے کا ہم سے کہہ رہا ہے، اور دوسرے حصے میں وہ تکاتے کا قانون تلازم ہے اس کو ویریفائی کرنے کے لیے ہمیں کہہ رہا ہے۔ پہلے اس نے ایکس سیٹ دیا ہے، پھر وائی سیٹ دیا اور پھر زیڈ سیٹ، ہمیں 3 سیٹ دے دیے، ہم نے ان پر یہ اپلائی کرنا ہے۔ تو ہم پہلے یہ والا قانون یونین کا قانون مبادلہ اپلائی کریں گے۔ اس میں ہم نے لیفٹ ہینڈ سائڈ کو حل کرنا ہے، تو پہلے اس کو حل کرتے ہیں۔ مساوات میں یہ اصول ہے کہ سب سے پہلے بریکٹ کو حل کیا جاتا ہے، تو بریکٹ والے ہم نے وائی یونین زیڈ اٹھا لیے اور ان کا ہم یونین معلوم کریں گے وائی یونین زیڈ۔ تو وائی کی جگہ پہ ہم نے وائی والا سیٹ رکھ دیا اور زیڈ کی جگہ پر ہم نے زیڈ والا سیٹ رکھ دیا اور یونین کی علامت لگا دی یو۔ اب دیکھیں کہ وائی کے جو رکن ہیں بی، ڈی، سی اور ایف، اور سی، ایف، جی اور ایچ یہ زیڈ کے رکن ہیں، ان سب کو ملا کر ہم ایک جب نیا سیٹ بنائیں گے تو اس کو ہم یونین سیٹ کہیں گے۔ سی دونوں میں موجود ہے، ان کو ہم ایک دفعہ لکھیں گے، ایف دونوں میں موجود ہے، ان کو بھی ہم ایک دفعہ لکھیں گے، اور باقی تمام ارکان کو بھی ایک ایک دفعہ لکھیں گے۔ تو اس سے ہمارا جو سیٹ بنے گا وہ بی، سی، ڈی، ایف، جی اور ایچ ان ارکان پر مشتمل یونین سیٹ بن جائے گا۔ اب ہمارا یہ یونین سیٹ آ گیا ہے وائی یونین زیڈ کا۔ اب ہم اس کا یونین معلوم کریں گے ایکس کے ساتھ۔ یہاں پر ہم نے کیا کیا ہے کہ وائی یونین زیڈ کی جگہ پر یہ سیٹ لکھ دیا، یہ والا جو ہم نے وائی یونین زیڈ پر معلوم کیا ہے، تو یہ ہم نے لکھ دیا
वाई यूनियन जेड की जगह पर, और एक्स की जगह पर एक्स वाला सेट जो उसने दिया हुआ है वही लिख दिया। अब हम इनका यूनियन मालूम करें तो इनमें ए जो है वो सेट में आएगा, बी एक दफ़ा आएगा क्योंकि दोनों सेटों में मौजूद है, सी एक दफ़ा आएगा क्योंकि ये भी दोनों सेटों में मौजूद है, डी एक दफ़ा आएगा क्योंकि ये भी दोनों सेटों में मौजूद है, एफ और जी एच आएगा। तो अब देखें इसका यूनियन सेट कुछ इस तरह से बनता है, यानी ये लेफ्ट हैंड साइड हमारे पास क्या आ गई, ए बी सी डी एफ जी और एच। अब हम इस राइट हैंड साइड को हल करते हैं तो हमने पहले एक्स यूनियन वाई मालूम करना है क्योंकि ब्रैकेट वाला पोर्शन हम सबसे पहले हल करते हैं। तो ये ब्रैकेट वाला पोर्शन हमारे पास है एक्स यूनियन वाई। पहले एक्स वाला सेट ले लिया, एक्स वाला सेट के रुकन है ए बी सी डी और दरमियान में यूनियन की अलामत लगाई, और उसके बाद हमने वाई वाला सेट ले लिया बी डी सी और एफ। इसके बाद हम देख रहे हैं कि इसमें ए मौजूद है, ए यूनियन सेट में आएगा, बी दोनों में मौजूद है, बी भी यूनियन सेट में आएगा, सी दोनों में मौजूद है, सी भी यूनियन सेट में आएगा, डी दोनों में मौजूद है, डी भी यूनियन सेट में आएगा, एफ इसी सेट में मौजूद है, इसमें नहीं है, एफ भी यूनियन सेट का हिस्सा होगा। तो इसका यूनियन सेट कुछ यूं बनेगा, ए बी सी डी एफ, यानी इसमें ये तमाम अरकान आएंगे जो दोनों सेटों में मौजूद हैं, वो भी एक एक दफ़ा ही लिखे जाएंगे। इसके बाद हम ये जो हमने मालूम किया है इसका हम यूनियन जेड के साथ मालूम करेंगे। तो हमने एक्स यूनियन वाई की जगह पर रख दिया ये वाला सेट जो हमने मालूम किया है, और जेड की जगह पर जेड वाला सेट रख दिया सी एफ जी एच। अब हम इसका यूनियन मालूम करेंगे तो इसमें ए इसमें ही है, उसमें नहीं है, ये यूनियन सेट में आएगा, बी यूनियन सेट में आएगा, सी दोनों तरफ है यूनियन सेट में आएगा लेकिन एक दफ़ा, डी इसी तरफ मौजूद है ये भी यूनियन सेट में आएगा, एफ दोनों तरफ मौजूद है लेकिन ये एक दफ़ा यूनियन सेट में आएगा, जी ये भी यूनियन सेट में आएगा, एच भी यूनियन सेट में आएगा। तो इसका यूनियन सेट कुछ यूं बनेगा, ए बी सी डी एफ जी और एच इसके अरकान होंगे। अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ये दोनों जो जवाब हमारे पास आए हैं ये बराबर हैं, LHS और LHS आपस में बिल्कुल बराबर हैं, लिहाजा यूनियन का कानून तलाज़म है, ये साबित हो गया। अब इसी तरह हम सवाल का दूसरा हिस्सा हल करेंगे, उसमें हमने तकाते का कानून तलाज़म साबित करना है। सबसे पहले हम ये वाला हिस्सा हल करेंगे और इसका जवाब निकालेंगे। क्योंकि ब्रैकेट को सबसे पहले हल किया जाता है तो वाई तकाते जेड ले लिया है, अब वाई की जगह पर वाई का सेट रख दिया है और दरमियान में तकाते की इलामत और जेड की जगह पर जेड का सेट रख दिया है। अब देखें कि इन दोनों में जो रुकन मुश्तरक हैं उनका हमने एक सेट बनाना है। यहाँ पर अब हम देख रहे हैं कि सी दोनों सेटों में मौजूद है, ये मुश्तरक है। इसके अलावा एफ दोनों सेटों में मौजूद है, ये मुश्तरक है। इसके अलावा और कोई मुश्तरक नहीं है, लिहाजा ये दोनों इस तकाते सेट में शामिल होंगे। सी और एफ दोनों रुकन मुश्तरक हैं, इसके अलावा कोई और रुकन मुश्तरक नहीं है, तो लिहाजा इन दोनों अरकान को हमने मिलाकर इनका तकाते सेट बना दिया। अब हमने इसका तकाते मालूम करना है एक्स के साथ। एक्स की जगह पर एक्स का सेट रख दिया, वाई तकाते जेड की जगह पर वाई तकाते जेड का जो हमारे पास सेट आया है ये वाला वो हमने रख दिया। अब हम इसका तकाते मालूम करते हैं। इस सेट में सी रुकन है, सी दोनों सेटों में मुश्तरक है, इन तीनों का तकाते सेट वो सी पर मुश्तमिल होगा। हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड का ये सेट आ गया जिसका एक ही रुकन है सी। अब हम राइट हैंड साइड को देखते हैं। राइट हैंड साइड में क्योंकि पहले ब्रैकेट में दिए हुए हैं एक्स तकाते वाई, तो पहले हम एक्स तकाते वाई को हल करेंगे। तो हमने एक्स की जगह पर एक्स वाला सेट रख दिया, तकाते की अलामत लगाई, वाई की जगह पर वाई वाला सेट रख दिया। तो अब देखें ए बी सी डी इसके रुकन है एक्स वाले सेट के, और बी डी सी एफ वाई वाले सेट के रुकन हैं। हम देख रहे हैं कि यहाँ पर ए इस सेट में मौजूद नहीं है, एक्स वाले सेट में है, बी दोनों में मौजूद है मुश्तरक है, सी दोनों में मौजूद है मुश्तरक है, डी दोनों में मौजूद है मुश्तरक है। लिहाजा हम इन तीनों को मिलाकर एक सेट बनाएंगे जो इनका तकाते सेट कहलाएगा, जिसके रुकन होंगे बी सी और डी, क्योंकि ये दोनों सेटों में मुश्तरक हैं। हमने एक्स तकाते वाई मालूम कर लिया, अब हमने इसका तकाते मालूम करना है जेड के साथ। एक्स तकाते वाई की जगह पर ये सेट हमने रख दिया जो हमने मालूम किया है, बी और सी, बी सी और डी इसके अरकान हैं। फिर तकाते की अलामत लगाई, फिर हमने जेड की जगह पर जेड वाला सेट रख दिया। अब यहाँ पर देखें बी मुश्तरक नहीं है, सी दोनों सेटों में मुश्तरक है, डी मुश्तरक नहीं है, लिहाजा हमने जो इनका तकाते सेट मालूम किया वो सी पर मुश्तमिल है, उसका एक ही रुकन है और वो
सी है। अब यहाँ पर हम देख रहे हैं लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड ये दोनों बराबर हैं। लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड आपस में बराबर हैं, तो इसका मतलब है कि तकाते का कानून तलाज़ुम साबित हो गया, क्योंकि दोनों जवाब एक जैसे आए हैं। हमने आज इस मशक का सवाल नंबर 1 और इसका जुज़ नंबर 2 किया है, और इसका जुज़ नंबर 1 भी सेम बिल्कुल इसी तरह है, सिर्फ सेटों के अरकान का फ़र्क है। दूसरे सवाल में हमने दूसरा सवाल और इसका जुज़ नंबर 1 किया है, और बाकी तीनों जुज़ भी बिल्कुल सेम इसी तरह ही है, सिर्फ अरकान का फ़र्क है। तो आप इसको बिल्कुल इसी तरह हल कर सकते हैं। मज़ीद हेल्प के लिए आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं कमेंट के ज़रिए या मेरे दिए गए कॉन्टैक्ट नंबरों के ज़रिए से। आज के लिए इतना ही काफ़ी है। अगले लेक्चर तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।